जनरेशंस यहाँ पर मौजूद हैं जो इस बात का सबूत हैं कि डॉक्टर हसन सुहेब मुराद रहमतुल्लाह अलैह रेलेवेंट थे, हैं और रहेंगे इंशाअल्लाह। आने वाली नस्लों के लिए भी उनका इल्म, उनके कहे हुए कोट्स और उनकी राइटिंग्स जो है वो हमारे लिए मशअल राह रहेंगी। शहादत मौत को शिकस्त दे सकती है। मौत को मौत का शिकार कर देना नज़्मे वक्त के तबी असूलों की और साइंसदानों की फहम फरासत की रोशनी में मुमकिन ही नहीं है। ये सिर्फ आखिरत पर ईमान की वजह से मुमकिन है कि जो मौत को मौत से शिकार दे। तो ऐसी नायाब तहरीर हमारे दरमियान मौजूद है कि जो हमें अल्लाह के करीब लेके जाती है और हमारे लिए हर वक्त रहनुमाई का बाइस बनती है। हमने AI की मदद से अपने स्टूडेंट्स को एक AI मेंटर प्रोवाइड किया है कि जिसकी मदद से बच्चे हर वक्त, हमारे स्टूडेंट्स और हमारे टीचर्स जो है वो उससे मुस्तफ़ीद होते हैं। मैं हसन भाई के लिए एक बात कहना चाहता हूँ, हम लोग जिंदगी में बहुत काम करते हैं अपने लिए। अल्लाह को आपकी नमाजों से, आपके रोज़ों से, आपकी ज़कातों से, आपकी दाढ़ी के लंबे होने से, आपके पहुँचे ऊंचे होने से मुझे लगता है कि सरोकार कम है। आप कीजिए, ज़रूर कीजिए, मैं किसी को किसी के अकीदे से दूर नहीं करना चाहता, लेकिन बनी इसराइल की इस रवायत को आप कहाँ रखेंगे? अल्लाह ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम से कहा कि फलां बस्ती को जाके तबाह करो। हमने सुना है कि फरिश्ते ना सोचते हैं ना सवाल करते हैं। फरिश्ते गए, देखा बस्ती को, अल्लाह के हुक्म की तामीर किए बगैर वापस आ गए और अल्लाह से कहा कि या अल्लाह, मैं उस बस्ती को पलटने लगा था। पलटने का मतलब है उठा के नीचे मारना। पलटने लगा था। मैंने वहां पे एक बुजुर्ग देखे जो 500 साल से हालत सजदे में हैं और एक दफा भी अपनी पलक को झपकने जितना भी वक्त तेरी इबादत से जाया नहीं किया, इतना वक्त भी जाया नहीं किया, इबादत में है। अल्लाह कहते हैं जिब्राइल, वो सारा माशरा जो है वो बुराई में तबाह हो गया, ये बुजुर्ग सजदे में है, अब तू वापस जा और सबसे पहले इस बुजुर्ग को उस माशरे के सामने पलट, ऊपर से ले जाके नीचे मार। जो कंट्रीब्यूट नहीं कर सकता किसी माशरे में, अल्लाह को उसकी कोई जरूरत नहीं। अगर किसी शख्स ने कंट्रीब्यूट किया ना इस मुल्क के अंदर तालीम में, मैं कहता हूं खुदा की कसम, अल्लाह को भी उस पे हया आएगी कि वो उसका हिसाब। कि मेरे बंदे उठते हुए, बैठते हुए, पहलू के बल लेटते हुए अल्लाह का जिक्र करते हैं। और जिक्र की अल्लाह डेफिनेशन करता है, वो ये तफक्कुरून फ़ी खल्क़ि समावाति वल अर्ज़, कि उस कायनात के अंदर जो कुछ है उसकी तख्लीक पर गौर करते रहते हैं। सुभान अल्लाह। अब ये जिक्र की डेफिनेशन है। और जब वापस लौटते हैं कहते हैं रब्बना मा खलक़्ता हाज़ा बातिला, तूने कोई गलत चीज़ तो बनाई नहीं। अब पहली दफ़ा जिंदगी भर रिसर्च, डिज़ाइन एंड मेथडोलॉजी पढ़ते रहे थे, उसकी 3 बुनियादी स्टेजेस यहां समझ आई। पहली स्टेज होती है कि आप जो लोग यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म हैं, आप एक हाइपोथेसिस बनाते हैं। अब हाइपोथेसिस मफरूज़ा नहीं होता, कहते हैं एन अजम्पशन बेस्ड ऑन रीजनिंग, दलील की बुनियाद पर कोई मफरूज़ा। फिर उसके बाद आप क्या करते हैं, डाटा कलेक्शन पे निकल जाते हैं, इधर से देख, उधर से देख, फलां कर, लेबॉर्ट्री में जा। जब वापस लौटते हैं तो फिर कहते हैं कि ये उसके कंक्लूजन्स ड्रॉ करते हैं। कहते हैं अल्लाह यहां पर कहता है तुम अपना हाइपोथेसिस ठीक कर लो, फिर कायनात की स्टडी पे निकल जाओ। 2 हाइपोथेसिस हैं कि इस कायनात को किसने तख्लीक किया, मैं ढूंढता हूं, और दूसरा हाइपोथेसिस है कि इस कायनात को अल्लाह ने तख्लीक किया, आओ इसको ढूंढते हैं। पहली बात ये यकीन कर लो और फिर ढूंढने निकलो, तुम्हें हाइपोथेसिस ठीक मिल जाएगा। हाइपोथेसिस दुरुस्त करना है, अंबिया का भी काम यही था, इस कायनात का हाइपोथेसिस ठीक करो। इल्म की बुनियाद, इल्म की जुस्तजू का रास्ता ठीक करो। रास्ता ठीक हो गया,
ورنہ پھر بھٹکتے رہیں گے. وقت نامی یہ کتاب صرف ایک کتاب نہیں، ایک آئینہ ہے جو ہمیں یہ دکھاتا ہے کہ ہم کون ہیں، کہاں کھڑے ہیں اور کدھر جا رہے ہیں. یہ کتاب ہمیں فنا کے دریا میں تیرنا ہی نہیں سکھاتی، بلکہ ابد کے ساحل کی سمت اشارہ بھی کرتی ہے. اور میں اختتام اس خوبصورت شعر سے کروں گا کہ میں حیرت و حسرت کا مارا حیران کھڑا ہوں ساحل پر، دریائے محبت کہتا ہے آ کچھ بھی نہیں پایاب ہیں ہم. وقت نے یعنی اس میں جو یہ ہم نے چیزوں کو شب و روز کو گھنٹوں میں، لمحوں میں، سیکنڈز میں، گھڑیوں میں بند کیا ہے، یہ سب ہم نے اپنی سہولت کے لیے حقیقت سے بہت اختیار کیا. تو اسی طرح کے تمام پہلوؤں پر اس کتاب میں جا بجا روشنی ملتی ہے ہمیں. اور بہت ہی خوبصورت چند جملے میں میں نے بلکہ اس کو انڈر لائن بھی کیا تھا. بسم اللہ. مثلا انہوں نے کہا ہے کہ یکساں حالت سے گزرنے والے افراد کا وقت بھی یکساں نہیں ہوتا. بہت گہرا جملہ ہے یہ. بہت خوب. اسی طرح انہوں نے کہا ہے کہ انسان مٹی سے بنا ہے مگر وقت میں رہتا ہے. بنا ہوا مٹی سے ہے مگر وقت میں زندگی بسر کرتا ہے. اور پھر انہوں نے مٹی اور وقت کی اقدار مشترک پہ کچھ روشنی ڈالی ہے. تو بہت ہی تھاٹ پرووکنگ کتاب ہے جس سے انہوں نے وقت کو توحید کا ثبوت قرار دیا ہے. اور حقیقت ہے کہ قرآن مجید کو جس سطح پر پڑھنا چاہیے اس کا بہت اچھا نمونہ پیش کیا. جیسے اللہ کہتا ہے نا کہ بس وہی بچیں گے، وقت کے چنگل سے وہی بچیں گے جو ایمان لائے اور بھلے کام کرتے ہیں. اب اس میں بہت گہری بات یہ ہے کہ ایمان لانا، ایمان کا کانٹینٹ ٹائم اور اسپیس سے ٹرانسینڈنس میں ہے. تو میں ایمان لاتے ہی کائنات سے باہری پن پیدا کر لیتا ہوں، یعنی جو زمان و مکان سے ٹرانسینڈنس کی ایک حالت کو نہ سمجھ سکنے کے باوجود اپنا ایک وجودی پیشن اور اپنی زندگی کی ایک مؤثر قوت بنا کے دکھا دیتا ہوں. اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ جب تم ایمان لائے تو ٹائم سائیکل جو ہے وہ اس سے باہر ہو، اور جب تم نے نیک عمل کیے تو زمانے میں رہتے ہوئے تم بقا کے اصول پر ہو، اور بقا کے اس اصول پر ہو جو خود زمانے میں گندھے ہوئے جبر کا بھی ازالہ کر سکتا ہے، جو زمانے کو موت کا ایجنٹ بنے رہنے کی بجائے اس میں پروڈکٹیوٹی اور خلاقی اور زندگی کو داخل کر دیتا ہے. تو عمل صالح اسی کو کہتے ہیں کہ ہر عمل فنا ہونا ہے مگر وہ جو صالح ہو. مطلب صرف عمل صالحیت کی بنیاد پر وہ فنا اور خزاں اور وہ بربادی سے آزاد ہے. ہر عمل کو فنا ہونا ہے سوائے اس کے جو اللہ کو خوش کرنے کے لیے کیا جائے. دراصل جو ہماری زندگی کی عمارت ہے، اب سب جانتے ہیں، وہ نظریے پر ہی بیس کرتی ہے. اس کے اوپر ہماری پوری زندگی کی عمارت جو ہے وہ کھڑی ہوتی ہے، وہی فنڈامنٹلز ہوتے ہیں. اور کیا بات ہے اگر وہ آخری لمحے تک ان کلمات کے اوپر
ہم اپنی زندگی، اپنے عمل اور اپنے کردار کو قائم و دائم رکھ سکیں۔